प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि 4 लोगों को रोज़ा ना रखने की छूट है। ये 4 लोग ऐसे हैं जिनको रोज़ा ना रखने की इजाज़त है। तो दोस्तों, वो 4 लोग कौन से हैं आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली ने फरमाया, दूध का उबलकर गिरना कैसा है। जिन घरों में दूध उबलकर गिर जाता है उन घरों में क्या होता है। साथ ही साथ दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं कि 7 काम ऐसे हैं, 7 चीज़ें ऐसी हैं जिनको करने से घर में गरीबी और तंगदस्ती आती है। और दोस्तों, इन सब के साथ साथ हम आपको बताने वाले हैं कि 3 कामों का सवाब मरने के बाद भी मिलता रहता है। ये 3 काम जो भी कर लेता है तो चाहे वो मर जाए उसको सवाब मिलता रहता है। तो दोस्तों, वो 3 काम कौन से हैं ये भी आपको बताया जाएगा। आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इसे लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये है वो 4 लोग जिनको रोज़ा ना रखने की इजाज़त है। नंबर 1, हज़रत हमज़ा बिन अम्र असमली बहुत रोज़े रखा करते थे। एक मर्तबा वो सफ़र पर जा रहे थे तो उन्होंने अल्लाह के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, हुजूर क्या मैं सफ़र में रोज़े रखूं? तो हमारे प्यारे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चाहे तुम रोज़ा रखो और चाहो ना रखो। तो दोस्तों, सफ़र में रोज़ा ना रखने की इजाज़त है। इसके बदले आप रमज़ान के बाद रोज़ा रख लें, यानी इसकी कज़ा कर लें। लेकिन एक बात याद रहे कि यहाँ पर सफ़र से मुराद शरई सफ़र है। शरन सफ़र की मिक़दार 57.5 मील यानी तकरीबन 92 किलोमीटर है। जो कोई इतनी दूर सफ़र करने के लिए अपने गाँव या शहर की आबादी से बाहर निकल आया तो अब वो शरन मुसाफिर है और अगर वो चाहे तो रोज़ा ना रखे। लेकिन एक बात याद रहे कि अगर आपको सहरी घर पर मिल गई और आपको अगले दिन सफ़र करना है, मिसाल के तौर पर आपको रात में सहरी घर पर मिली और अगले दिन आपको 10, 11 या 12 बजे सफ़र करना है तो आप पर रोज़ा रखना फ़र्ज़ है। और अगर आपको सहरी सफ़र के दौरान मिली तो आप रोज़ा छोड़ सकते हैं। नंबर 2, वो बूढ़ा शख्स जिसकी उम्र ऐसी हो गई है कि अब दिन ब दिन कमज़ोर ही होता जाएगा। जब वो रोज़ा रखने से आजिज़ हो जाए, यानी ना अब रोज़ा रख सकता है और ना आइंदा रोज़ा रखने की ताकत आने की उम्मीद है, तो अब उसे रोज़ा ना रखने की इजाज़त है। और हर रोज़े के बदले में फ़िदिया यानी दोनों वक्त एक मिस्कीन को पेट भरकर खाना खिलाना उस पर वाजिब है, या फिर हर रोज़े के बदले में सदकाए फ़ित्र की मिक़दार मिस्कीन को दे दे। लेकिन ऐसा बूढ़ा इंसान जो गर्मियों में गर्मी की वजह से रोज़ा नहीं रख सकता, अगर ठंडी के मौसम में रोज़ा हो तो वो रख लेगा। तो वो ज़ईफ़ आदमी गर्मियों में रोज़ा ना रखे, उसके बदले में ठंडी में रोज़ा रखना उस पर फ़र्ज़ है। नंबर 3, हमल वाली औरत यानी प्रेग्नेंट औरत या दूध पिलाने वाली औरत को अगर अपनी जान या बच्चे की जान का सही अंदेशा हो तो उस वक्त रोज़ा ना रखने की इजाज़त है, चाहे दूध पिलाने वाली बच्चे की माँ हो या दाई हो। लेकिन बाद में ये रोज़े की कज़ा ज़रूर करे, यानी रमज़ान के बाद इसके बदले का रोज़ा रख ले। नंबर 4, मरीज़ को बीमारी बढ़ जाने या देर में अच्छा होने या तंदुरुस्त को बीमार हो जाने का यकीन हो, या नौकर और नौकरानी को नाकाबिले बर्दाश्त कमज़ोरी का यकीन हो, तो इन सबको इजाज़त है कि उस दिन रोज़ा ना रखें। लेकिन वो इस बात का ध्यान रखें कि अपनी बीमारी के बारे में किसी माहिर डॉक्टर, काबिले एतमाद डॉक्टर से राय लें और एक से ज़्यादा डॉक्टर से राय लें। दोस्तों, जिन लोगों के बारे में मैंने आपको बताया कि उनको रोज़ा ना रखने की इजाज़त है, उन पर फ़र्ज़ है कि उन रोज़ों की कज़ा बाद में ज़रूर करें। तो दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि 7 आदतों से घर में परेशानी और मुसीबतें आती हैं और इन 7 घरों में तंगदस्ती ही तंगदस्ती आती है। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली ने फरमाया, जब दूध उबलकर गिरता है तो क्या होता है। नंबर 1, रात को खाने के बर्तन साफ़ न करने से। दोस्तों, अक्सर घरों में ये ध्यान नहीं दिया जाता और रात के बर्तन ऐसे ही बिना धोए सब सो जाते हैं,
تو دھیان رہے ایسے گھر میں برکت نہیں ہوتی اور اللہ کی لعنت ہوتی ہے۔ نمبر 2، جنابت کی حالت میں کھانا کھانے سے۔ دوستو، ناپاکی کی حالت میں کھانا کھانا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ناپاکی کی حالت میں اس وقت کھا سکتے ہیں جب سحری کا وقت ختم ہونے والا ہو۔ جن گھروں میں لوگ ناپاکی کی حالت میں کھانا کھاتے ہیں تو ایسے گھر میں بھی برکت نہیں ہوتی۔ نمبر 3، ماں باپ کا ادب نہ کرنے سے۔ دوستو، جس گھر میں والدین کا ادب نہیں کیا جاتا، ان سے بدتمیزی کی جاتی ہے، تو ایسے گھر میں بھی اللہ کی لعنت ہوتی ہے اور ایسے گھر میں بھی برکت نہیں ہوتی۔ نمبر 4، کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے۔ دوستو، جو لوگ کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں ان کے گھر سے برکت چلی جاتی ہے، تنگ دستی آ جاتی ہے، تو کھڑے ہو کر پیشاب بھی نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 5، گھر سے جالوں کو صاف نہ کرنے سے۔ دوستو، گھر کے جالے صاف نہ کرنا یہ بھی تنگ دستی کا سبب ہے۔ بعض لوگ مکڑی کے جالوں کو اس لیے صاف نہیں کرتے، کہتے ہیں کہ مکڑی کو نہیں مارنا چاہیے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ضرورت پڑنے پر مکڑی کو مار بھی سکتے ہیں اور اس کے جالے صاف کرنا چاہیے۔ نمبر 6، فجر کی نماز پڑھ کر فوراً سو جانے سے۔ دوستو، جو لوگ فجر کی نماز پڑھ کر فوراً سو جاتے ہیں تو ان کے گھر میں بھی برکت نہیں ہوتی۔ اب آپ سوچئے کہ فجر کی نماز پڑھ کر فوراً سو جانے سے برکت نہیں ہوتی، تو جو لوگ فجر کی نماز نہیں پڑھتے تو ان کے گھر میں برکت کیسے ہوگی؟ نمبر 7، 40 دن سے زیادہ زیر ناف کے بال صاف نہ کرنے سے۔ دوستو، غیر ضروری بال یا ناخن 40 دن سے زیادہ رکھنا ٹھیک نہیں، اس سے گھر میں تنگ دستی آ سکتی ہے۔ تو دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ حضرت علی نے فرمایا جب دودھ ابل کر گرتا ہے تو کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے کہ 3 چیزوں کا ثواب بندے کو ہمیشہ ملتا رہتا ہے، مرنے کے بعد بھی ملتا رہتا ہے۔ ایک مرتبہ ایک عورت حضرت علی کی خدمت میں آئی اور دست ادب کو جوڑ کر کہنے لگی، یا علی، ہمارے گھر میں جھگڑے بہت ہوتے ہیں، کوئی کسی سے محبت نہیں کرتا، رزق میں تنگی ہے۔ یا علی، ایسا کیوں؟ بس یہ کہنا تھا تو حضرت علی نے فرمایا، اے عورت، بتاؤ، جب تم اللہ کا رزق پکاتی ہو تو کچھ گرتا تو نہیں؟ اس عورت نے کہا، ہاں یا علی، جب میں دودھ ابالتی ہوں تو وہ تھوڑا سا گر جاتا ہے۔ بس یہ کہنا تھا تو حضرت علی نے فرمایا، اے عورت، یاد رکھنا، جب اللہ کا دیا ہوا رزق گرتا ہے اور گر کر جلتا ہے تو اس سے گھر میں بے سکونی، جھگڑے، نفرت اور رزق میں تنگی پیدا ہو جاتی ہے۔ دودھ کو ابال کر پینا چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ دودھ زمین پر نہ گرے۔ تم اپنی اس عادت پر قابو پالو، اللہ کے کرم سے تمہارے گھر میں سکون، محبت اور برکت آ جائے گی۔ تو دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ 3 چیزیں ایسی ہیں جن کا ثواب بندے کو ہمیشہ ملتا رہتا ہے، اگر دنیا میں رہے تب بھی ثواب ملتا رہتا ہے، اور اگر دنیا سے چلا جائے یعنی اس کا انتقال ہو جائے تب بھی اسے ثواب ملتا رہتا ہے۔ ویسے تو جتنے بھی نیک اعمال ہیں، جتنی بھی نیکیاں ہیں، جب تک انسان زندہ رہتا ہے تب تک ثواب ملتا رہتا ہے، اور بندہ مرنے کے بعد اپنا نامہ اعمال اپنے ساتھ لے کر جاتا ہے۔ لیکن یہ 3 کام ایسے ہیں کہ اگر کوئی بندہ یہ 3 کام کر لیتا ہے تو مرنے کے بعد بھی اس کا ثواب بندے کو پہنچتا رہتا ہے۔ سب سے پہلا کام یہ ہے کہ جو آدمی صدقہ جاریہ کر دیتا ہے تو وہ صدقہ جاریہ اس کے لیے قیامت تک رہتا ہے۔ اگر کسی بندے نے کنواں بنوا دیا یا مسجد میں یا مسلمان بستی میں نل لگوا دیا تو جب تک لوگ اس سے پانی پیتے رہیں گے اس انسان کو ثواب پہنچتا رہے گا۔ ایسے ہی اگر کوئی بندہ کوئی بھلائی کر دیتا ہے، کوئی ایسا کام کر دیتا ہے جس کی وجہ سے مسلمانوں کو فائدہ ہوتا ہے تو بھی اسے اس کا ثواب ملتا رہتا ہے۔ اس لیے زندگی میں کوئی ایسا کام ضرور کر جائیں جو آپ کے لیے قیامت تک باقی رہے۔ اور دوسری چیز کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ علم ایک ایسی چیز ہے کہ جب کوئی بندہ کسی کو علم سکھا دے تو جب تک اس کے بتائے ہوئے علم پر لوگ عمل کرتے رہیں گے، اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے، تو اس بندے کو جس نے علم جاری کیا تھا، لوگوں کو بتایا تھا، اس کو نفع ملتا رہے گا۔ اس لیے کہتے ہیں کہ علم ایک ایسی دولت ہے جس کو جتنا خرچ کیا جائے اتنی ہی بڑھتی ہے۔ اور تیسری چیز کے بارے میں فرمایا گیا ہے
کہ نیک औलाद एक ऐसी चीज़ है जिसका सवाब बंदे को पहुंचता रहता है। अगर किसी बंदे की औलाद नेक है, उसने अपनी औलाद को नेकी के रास्ते पर चलाया है, तो जब तक उसकी औलाद नेकियां करती रहेगी तो औलाद को तो सवाब मिलेगा ही मिलेगा, और उसके साथ साथ उसके वालिदैन को भी सवाब मिलेगा। तो अपनी औलाद को नेकी की तरफ लाएं, उन्हें अच्छी राह दिखाएं, ताकि अगर आप दुनिया से चले जाएं तो उस औलाद से आपको फ़ायदा पहुंचता रहे, सवाब पहुंचता रहे। प्यारे दोस्तों, इन 3 चीज़ों के अलावा भी ऐसे बहुत से काम हैं जिनका सवाब बंदे को मिलता रहता है, जैसे मस्जिद बनवाना, लोगों को कुरान का हदिया करा कर देना जिसे पढ़कर वो इल्म हासिल करें, और भी बहुत सारे काम हैं जिनका सवाब मरने के बाद भी मिलता रहता है। तो आप भी कोई ना कोई एक काम ऐसा ज़रूर कर जाएं कि आपको उसका सवाब मरने के बाद भी मिलता रहे, क़यामत तक मिलता रहे।